बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोनों हथेलियां ठोड़ी के नीचे जमाए चौकड़ी मारे वो सोफे पर बैठी थी। गाहे बगाहे अपने बराबर में बैठे हुए अहमर पर भी निगाहें डाल लेती थी। अहमर की नज़रें टीवी स्क्रीन पर मरकूज थीं और उसका इन्हमाक काबिले दीद था, गोया पलक झपकना भी कोई गुनाह अजीम हो। जबकि सोनिया का मूड कदरे ख़राब हो चला था, क्योंकि वो पिछले आधे घंटे से अपने फेवरेट टीवी शो को देखने के लिए मचल रही थी, मगर अहमर था कि वो खबरें सुनने में डूबा हुआ था। बिल आखिर वो जिच होकर उठ खड़ी हुई थी। अरे कहाँ जा रही हो? किचन में जा रही हो तो मेरे लिए एक कप चाय तो बना दो, सर में दर्द है। अहमर ने कनपट्टियों को हाथ से दबाते हुए आंखें मीचकर उससे मुल्तजी अंदाज में कहा था, मगर सोनिया को उसकी मिन्नत, समाजत और मुल्तजियाना अंदाज हरगिज मुतासिर न कर सका था। कमाल है, सर में दर्द है, मगर मजाल है कि टीवी की आवाज़ कम की हो या नजरें हटाई हो, वो खफगी से बोली थी। अभी इस बहस मुबाहिसे को लंबा होना था कि अहमर के फ़ोन की घंटी बज उठी। अहमर ने स्क्रीन पर आपा का जगमगाता हुआ नाम देख लिया था। अकब से सोनिया ने भी देख लिया था और उसका मूड मज़ीद ख़राब हो चुका था। आपा के फ़ोन के बाद अक्सर घर में सानेहात रोनुमा हुआ करते थे और सोनिया तो बेबांगे दहल ऐलान किया करती थी कि इन सब के पीछे आपा का हाथ है। जी आपा, वो बेहद मुअद्दब होकर संभल कर बैठ गया था। दूसरी जानिब से अहकामात सादर किए जा रहे थे। तभी अहमर असबात में सर हिलाता चला जा रहा था। आपा बिल्कुल फिक्र ना करे, मैं आ रहा हूँ अभी। अहमर के चेहरे के संजीदा तासुरात बता रहे थे कि कुछ गड़बड़ है। सोनिया भी कान लगाकर बात सुनने की कोशिश में हलकान हो रही थी। अहमर ने फ़ोन बंद करते ही सबसे पहले टीवी ऑफ किया था। उसके बाद अपने हाथों से अपने बाल संवारता हुआ कार की चाबी उठाकर बाहर की जानिब निकलने लगा था। सोनिया को ये अंदाज पसंद न था, ना कुछ बताना और ना कुछ पूछना। आप किधर जा रही हैं रात के इस वक्त? वो मुतजब होकर पूछ रही थी। आपा की लड़ाई हो गई है, उस्मान भाई ने उन पर हाथ उठाया है। क्या मैं रात और दिन देखता रहूं? अहमर ने अपनी सारी खोलन उस पर निकाली थी, मगर इस तरह जाना मसले का हल नहीं है। इस तरह बात मजीद बढ़ेगी। सोनिया के तो ये सोचकर ही 14 तबक रोशन हो गए थे कि दूर से जिंदगी की खुशियों में जहर घोलने वाली अब यहीं आकर रहने वाली थी। वो हवास बाख्ता सी खड़ी सोच रही थी कि बैठे बैठाए ये क्या आफत आन पड़ी। अहमर, आप अम्मी को तो बता देते। वो रूहान सी हुई, कोई तरकीब सोचने लगी थी। पागल हो, दूर परदेश में अम्मा को क्या परेशान करना, और फिर वो क्या करेंगी? नाहक परेशान होंगी। तुम भी ना बताना, मैं आता हूँ। वो मजीद बहस के मूड में हरगिज ना था, इसलिए कार पर रवाना हो गया था। आपा का घर यहाँ से आधे घंटे की मुसाफत पर था। वो जानती थी कि अब वो तेज़ रफ्तार ड्राइव करेंगे। वो दिल ही दिल में सलामती की दुआएं करने लग गई थी। अहमर की वापसी पूरे 2 घंटे बाद हुई थी। वो तो वहीं सूली पर लटकी बैठी रही थी। बेहद दबदबे से अंदर दाखिल होती वो सहरिश आपा थी। उन्होंने उसके लपक कर गले लगाने को भी नापसंदीदगी की निगाह से देखा था और परे झटका था। ओ बीबी, ये खाली खुली की हमदर्दी संभाल कर रखो, मुझे नहीं ज़रूरत। थकी हुई हूँ, मुझे भूख लगी है, जल्दी खाना लगा दो, और बाद में ग्रीन टी की आदत है मुझे, आपा ने हुक्मिया अंदाज में कहा था। सोनिया अपनी जगह जुज़बुज़ होकर रह गई थी, लेकिन मरती क्या ना करती के मुस्ताक सीधा उसने किचन का रुख किया था। आज उसने कड़ी बनाई थी और रोटियां ताज़ा ताज़ा बनाकर हॉटपॉट में रखी थी। जब वो खाना टेबल पर लगा रही थी, आपा और अहमर न जाने सरगोशियों में क्या बात कर रहे थे। उसकी बदजुबानी से मैं तंग आ चुकी हूँ, और आज तो हद हो गई, उसने मुझ पर हाथ उठा लिया। सहरिश आपा ने नादीदा आंसुओं को आंखों से साफ किया। आपा परेशान ना हो, ये आपका अपना घर है, आप जब तक चाहें यहाँ रह सकती हैं। अगर अम्मा और भैया पाकिस्तान में नहीं तो क्या हुआ, ये आपका मेका है, आप आराम से रहें, अहमद ने सादतमंदी से कहा था। सहरिश ने जताती हुई निगाह सोनिया पर डाली थी। सोनिया को उनका अंदाज समझ में नहीं आ सका था। इतने दुख में भी उनको ये सब करना याद था। क्या वो वाकई दुखी थी या दुखी होने का ड्रामा कर रही थी? बहरहाल वो तो चुप बैठी थी। अरे कड़ी मुझे बहुत पसंद है, मगर ये क्या? भाई हमारी अम्मा ने तो हमेशा कड़ी के साथ चावल बनाए, ये रवाज तो पहली बार देखा है।
पहला एतराज़। सोनिया उन एतराज़ात की आदी थी। पहला लुकमा शहरश आपा ने ज़िद में लिया था और फिर नाक मुंह चढ़ाई थी और मारे बांधे दूसरा लुकमा तोड़ा था। उनके तासुरात भी ऐसे थे कि अहमद चुप न रह सका। क्या बात है आपा, पसंद नहीं तो कुछ और बनवा देता हूँ, अहमद ने खजालत से कहा था। निगाहें सोनिया के चेहरे पर मरकूज थी। अरे जाने दो, फिर तुम्हारी बीवी कहेगी कि मैं वबाले जान बन गई हूँ। दरअसल हम तो कड़ी को खूब पकाते हैं, इसमें कच्चे बेसन का मज़ा है। बहरहाल जाने दो, इसे मालूम तो था ही कि मैंने आना है, कुछ और बना लेती, 2 घंटे बहुत होते हैं। शहरश आपा ने उस पर तंज किया था। सोनिया से बोले बिना रहा ना गया था। मुझे क्या मालूम था कि आप इतने गम में भी खाने का ख्याल रखेंगी। धीमे अंदाज में उसका कहा जुमला तो गोया कयामत से कम न था। देखा अहमद, तुम्हारी बीवी ने तो आते ही ताने देना शुरू कर दिए। क्या मैं भूखी मर जाऊं? अभी तो पहला लुकमा लिया कि इसने गज भर लंबी जुबान दिखा दी। ना बाबा ना, मैं चलती हूँ यहाँ से, मैं नहीं यहाँ रहने की, शहरश आपा ने तेज लहजे में कहा था। सोनिया, तुम होश में तो हो? ये कैसा अंदाज़े तखातुब है? अभी के अभी आपा से माफ़ी मांगो और जाकर कुछ और बना लो। ठीक तो कह रही हैं, तुमको तो सारा दिन टीवी ड्रामों से फुर्सत ही नहीं मिलती। खुराफात उन्हीं ड्रामों की बदौलत है जो तुम्हारे दिमाग में पल रही है। अहमद ना जाने क्या बोलता रहा, मगर वो मजीद वहाँ खड़ी ना रह सकी। जी तो चाहा कि साफ कह दे, मेरे देखे ड्रामे आपकी आपा की चिलितरबाजियों से कम ही होते हैं, ये तो खुद ही बनी बनाई फिल्म है। मगर चुप रहना मजबूरी थी, सो मजबूरन अपने आंसुओं के फंदे को गले में उतार कर बोली थी, सॉरी आपा, मैं कुछ और बना लाती हूँ। आपा ने फातिहाना निगाहों से देखा था। वो दिल ही दिल में आपा को कोसते हुए सोचने लगी कि अब रात के इस वक्त क्या बनाकर पेश करे। फ्रिज में वो कबाब फ्रीज करके रखती थी। उसने वही कबाब तलकर साथ रायता बना लिया था और वहीं डाइनिंग टेबल पर ले आई थी। अरे अब इसकी क्या जरूरत थी, मैंने तो मजबूरन खा भी लिया खाना, वो मुंह बनाकर बोली। और टीवी पर उस वक्त रिपीट टेलीकास्ट में उसी का मनपसंद ड्रामा लगा हुआ था। वो सोच रही थी कि कहे आपकी आपा भी तो इन ड्रामों को देख रही हैं। अब है कोई जवाब, मगर वो लबों पर कुफल लगाए खड़ी थी। अच्छा ऐसा करो, कबाब की प्लेट रख दो, मैं खा लेती हूँ, तुमको बुरा ना लगे इसलिए। आपा ने गोया उस पर एहसाने अजीम किया था और फिर आराम से कबाब से इंसाफ करने लगी थी। वो दोबारा किचन में घुस गई थी। उसने अहमद के लिए चाय बनाई, जबकि आपा के लिए ग्रीन टी। उसे मालूम था कि अहमद खाने के बाद चाय लाजमी पीते हैं। अदनान, शहरश और अहमद 3 बहन भाई थे। अदनान की वालिदा और अदनान बैरून मुल्क मुकीम थे। शहरश यहीं पाकिस्तान में और अहमद के घर के पास ही उसका घर था। अक्सर वीकेंड पर आ जाया करती थी। शहरश आपा के शोहर उस्मान एक बेहद सोबर से इंसान थे। सोनिया की तो अभी तक यही समझ में नहीं आया था कि इस कदर लंबे एतराज़ात और इल्ज़ामात की फहरिस्त में उस्मान भाई कहाँ फिट बैठते हैं, क्योंकि वो तो जब भी उस्मान भाई से मिली उनको धीमे मिजाज का पाया। खंदा पेशानी से शहरश आपा के तमाम अंदाज सह जाया करते थे। रात को तो अहमद का मूड ऑफ ही था। अलबत्ता सुबह सवेरे ऑफिस जाने से कबल उसने दिल में ठान ली थी कि अहमद से असल बात ज़रूर पूछेगी। अहमद, क्या आपकी उस्मान भाई से मुलाकात हुई थी? ये सवाल कल से उसके अंदर हलचल मचा रहा था। नहीं, मेरी मुलाकात नहीं हो सकी। दरअसल मैं तो सीधा आपा के ही घर गया था, मगर वहाँ आपा की सास और नंद आई हुई थी। मैंने गेट से ही कहा कि आपा को भेज दे। कहने लगी कि वो तो ना जाने शाम से कहीं गई हुई है। फिर मैंने आपा को कॉल की तो मालूम हुआ कि वो अपनी एक दोस्त के घर हैं। वहाँ से सीधा फिर मैं उन्हें घर ले आया, इसलिए तो इतनी देर लगी थी। अहमद ने उसे तफसील से सारी बात बताई थी। लेकिन अहमद, आपको सबसे पहले उस्मान भाई से बात करनी चाहिए थी। क्या आपने नहीं देखा कि वो कितने तहम्मुल मिजाज है? वो किस तरह आपा पर हाथ उठा सकते हैं? मुझे तो यकीन नहीं आ रहा। वो वाकई हैरान थी। तो तुम क्या कहना चाहती हो कि मेरी आपा झूठ बोल रही हैं? आपके अहमद बिगड़ कर बोला था। नहीं, कतन नहीं, लेकिन एक फरीक की बात सुनकर फैसला सादिर करना दुरुस्त नहीं है। हमेशा दोनों फरीकैन की बात को सुनना और फिर फैसला करना ही दानिशमंदी है। वो बड़े स्वभाव से अहमद को कायल कर रही थी। उसकी बात अब अहमद की समझ में आ गई थी, तभी मुतमईन सा हो गया था। अच्छा ठीक है, फिर बताओ क्या करना चाहिए?
ابھی ان کی بات درمیان میں ہی تھی کہ آپا نے ایک دم زوردار دھکے سے دروازہ کھولا اور تالیاں بجانے لگی۔ واہ واہ، آفرین ہے، کیسے باتوں میں الجھا لیتی ہو، تمہارے صرف بال ہی لچھے دار نہیں ہیں، باتوں میں بھی خوب الجھاؤ ہے۔ آپا نے اس کے گھنگریالے بالوں پر چوٹ کی تھی، وہ تو ان کی بنا دستک کمرے میں اس انٹری پر ہی دم بخود تھی، نہ جانے کب سے دروازے سے کان لگائے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ کس قدر معیوب حرکت تھی، مگر اب یہ تو خود احمر کا فرض تھا کہ وہ کہتا، وہ تو پہلے ہی بری بن گئی تھی، سو خاموشی میں ہی عافیت تھی۔ آپا ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ بھی آپ کے لیے فکر مند ہے، یہ احمر نے اپنی دانست میں وضاحت پیش کرنا چاہی تھی۔ جانے دو، دیکھ رہی ہوں کل سے تمہاری بیگم کے مزاج ہی نہیں مل رہے۔ میں کہتی ہوں اگر عثمان کو کال کی یا ملاقات کے لیے گئے تو میں ساری عمر کے لیے تم سے تعلق توڑ دوں گی، مجھے دارالامان چھوڑاؤ اگر اس قدر بوجھ ہوں۔ آپا نے سختی سے کہا تو احمد نے منت سماجت کر کے آپا کا موڈ ٹھیک کیا اور دفتر جانے سے پہلے اسے خاص طور پر نصیحت کی کہ کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے آپا کی دل شکنی ہو یا ان کو رنج پہنچے۔ وہ گہری سانس لے کر رہ گئی تھی، پھر اس نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ سارا دن گھن چکر بنی رہتی، کچھ دنوں سے مسلسل اس کی طبیعت میں گرانی رہنے لگی تھی۔ آپا کی نگاہیں تو اسے اپنی پشت پر بھی چپتی تھی، نہ جانے آپا کو اس سے اس قدر نفرت کیوں تھی۔ کبھی کبھار سوچتی کہ اس نے آپا کا کیا بگاڑا ہے، صرف یہی کہ وہ احمر کی پسند تھی، ان کے بھائی کی محبت تھی۔ شادی پر سب سے زیادہ اعتراض بھی سہرش آپا کو ہی تھا۔ تم نے کیا دیکھ کر اس سے شادی کا فیصلہ کیا ہے؟ میں کہتی ہوں کہ ایک سے بڑھ کر ایک رشتہ موجود ہے، ایک دو تو میں نے اپنے بھیا کے لیے پسند کر رکھی تھی، ایک یا دونوں آپا، پہلے یہ فیصلہ کر لیں۔ احمد نے شوق ہو کر کہا تھا۔ تم مذاق میں مت ڈالو، لبنہ اچھی لڑکی ہے، دیکھی بھالی ہے، تم نے دیکھا کس قدر محبت سے تمہارا خیال رکھتی ہے۔ احمد ہنس دیا تھا۔ یہ سچ تھا کہ اماں کے جانے کے بعد فلیٹ میں کام والی رکھی گئی تھی، مگر گھر والے نہ ہوں تو کام والیاں بھی ڈھیلی پڑ جاتی ہیں، سو لبنہ آ جایا کرتی تھی جب احمد جاب پر ہوا کرتا تھا۔ واشنگ مشین لگا کر ہفتے بھر کے گندے کپڑوں کا انبار اپنی نگرانی میں دھلواتی تھی، سارے گھر کا فرش کام والی ماسی سے رگڑ رگڑ کر دھلواتی تھی۔ جب تک احمد گھر آتا الماری میں اس کے سارے کپڑے دھلے دھلائے استری کیے ملتے تھے، اشتہا انگیز خوشبوؤں سے گھر بھرا ہوتا تھا، اس کے من پسند کھانے تیار ملتے، مگر یہ جو دل ہوتا ہے نا، اس کے فیصلے بھی عجیب ہوا کرتے ہیں۔ احمد کو اپنی کولیگ سونیا بھا گئی تھی اور پورے 2 سال خاموش محبت کے بعد اس نے سونیا کو پرپوز کر دیا تھا، اور اب وہی محبت جب احمد کو مل گئی تھی، اب اس کو گھر کی مرغی دال برابر لگنے لگی تھی۔ سونیا نے اس کی خاطر سب کچھ قربان کر دیا تھا، جاب چھوڑ دی تھی، گھر گھرستی کی ہو کر رہ گئی تھی۔ وہ گھر گھرستی میں طاق نہ تھی، مگر رفتہ رفتہ احمد کی خاطر اس نے گھرداری سیکھ لی تھی اور گھر پر توجہ دینے لگی تھی۔ شاید زندگی حسین بھی ہو جاتی اگر سہرش آپا اس کے خلاف محاذ نہ کھول لیتی۔ پہلے پہل تو سونیا کو یہ اپنا وہم لگتا تھا کہ ہر گھر میں ہر خاندان میں نند بھابھی کی روایتی چپکلش تو چلتی ہی ہے، مگر یہ اس سے بھی ہٹ کر کچھ تھا۔ احمد جو کہتے نہ تھکتا تھا، سونیا میرا بس چلے تو میں دنیا کی ہر نعمت ہر آسائش تمہاری ایک مسکان پر ڈھیر کر دوں، تم میرے لیے سب سے اہم ہو، تمہارے بنا تو جینے کا تصور ہی نہیں، تمہاری ان جھیل آنکھوں میں اداسی ڈیرے جماتی ہے تو مجھے اپنی دنیا اندھیر لگنے لگتی ہے۔ احمد کی وارفتیاں دیکھنے والی ہوتی تھی، کبھی کبھار وہ ان کا اظہار آپا کے سامنے بھی کر بیٹھتا تھا اور آپا سخت برا مان جایا کرتی تھی۔ سونیا احمد کے خوابوں کا مرکز و محور تھی، اس کا پہلا خواب تھی اور اپنے مقدر پر نازاں تھی، مگر احمد کی آپا کو وہ ایک آنکھ نہ بھاتی تھی۔ جب لبنہ ہوا کرتی تھی تو گھر کیسا جگمگ کرتا تھا، ارے اب تو بہو رانی آ چکی، مگر ہر شے مٹی میں اٹی ہو جیسے۔ سہرش آپا کی بات سن کر سونیا نئے سرے سے سب جتن کرتی، مگر سہرش آپا نے بھی قسم اٹھا رکھی تھی کہ اس کے ہر فعل پر تنقید کرنی ہے، کسی حالت میں اس سے خوش نہیں ہونا۔ آپا کی دل جوئی میں اکثر احمد اس کے دل کو شدید ٹھیس بھی پہنچا دیا کرتا تھا، بعد میں اکثر تنہائی میں معافی بھی مانگ لیا کرتا تھا، مگر سونیا خود سے یہ سوال پوچھا کرتی تھی کہ کیا اس طرح اس کی عزت نفس کی اڑی دھجیاں اور دل کے ٹکڑے جڑ سکتے ہیں؟ ناشتہ تیار ہو گیا کیا؟
وہ کچن میں اس کے پاس کھڑا پوچھ رہا تھا۔ وہ بہت دن سے چپ چپ سی تھی۔ احمر کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ وہ سنک میں ہاتھ دھونے لگا۔ احمر نے ایک اچٹتی ہوئی نگاہ اس کے گلابی چہرے پر ڈالی تھی۔ متورم چہرہ، ملگجا سا حلیہ۔ تم روئی ہو؟ وہ دفتن چونک کر اس کی طرف پلٹا تھا۔ ہاں، وہ جھوٹ کیوں بولتی؟ اس نے بھی اسے جتانا ضروری خیال کیا تھا۔ اسے بھی تو معلوم ہو کہ دل میں چھید کیسے ہوتے ہیں۔ وجہ؟ وہ اسے نظر چرا گئی تھی۔ پراٹھے بن چکے تھے، آملیٹ بنا رہی تھی۔ بے دھیانی میں ہاتھ توے سے جا لگا تھا۔ وہ سی کر کے رہ گئی۔ کیا ہوا؟ ہاتھ جلا لیا؟ دھیان کدھر ہے؟ وہ اسے سرزنش کر رہا تھا۔ وہ کیسے بتاتی کہ سارے دھیان تو اسی کی جانب مرکوز ہو چکے ہیں، بالخصوص جب سے آپا نے باتوں باتوں میں اسے بتایا تھا کہ سب لبنہ کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہیں، مگر لبنہ ہے کہ کسی رشتے پر ہاں ہی نہیں کر کے دے رہی ہے۔ صاف ظاہر تھا کہ آپا کو اب بھی اپنی نند کا رشتہ احمر سے کروانا مقصود تھا۔ اب جب کہ احمر کا گھر پس بھی چکا تھا، مگر نہ جانے کیوں ان کے دل میں احمر کی بیوی کے لیے جو خاکہ لبنہ کے حوالے سے بن چکا تھا، لاکھ کوششوں کے باوجود سونیا اس پر پورا نہ اتر سکی تھی۔ رکو، میں برنول لاتا ہوں۔ اس نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا تھا، مگر وہ ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا گئی تھی۔ نگاہوں کا لمحہ بھر کا تصادم ہوا تھا اور اس کی سرخ انگارہ آنکھیں اسے بہت کچھ پاور کرا گئی تھی۔ جو کھولن میرے اندر ہے اس کے سامنے تو یہ جلن کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ جتا کر ہاٹ پاٹ اٹھائے باہر نکل گئی تھی اور احمر گہرا سانس لے کر رہ گیا تھا۔ احمر چکی کے دو پارٹوں میں پس رہا تھا۔ ایک طرف محبت تھی تو دوسری طرف صلہ رحمی تھی۔ چھٹی کے دن اچانک ہی عثمان آ گئے، ان کے ساتھ لبنہ بھی تھی۔ آپ تو عید کا چاند ہی ہو گئے ہیں، اب دکھائی ہی نہیں دیتے ہیں، لبنہ نے احمر سے شکوہ کیا تھا۔ سونیا کا دل جل کر راکھ ہو گیا۔ احمر بھی جوابی مسکراہٹ کے ساتھ بھرپور پرتپاک استقبال کر رہا تھا۔ بھئی سونیا، دیکھو تو کون آیا ہے، احمر نے اسے صدا لگائی تھی۔ وہ اپنے چہرے پر سپاٹ تاثرات لیے نمودار ہوئی۔ اس نے دیکھا کہ آپا اپنی نند کو گلے لگائے اس کی بلائیں لیتے واری صدقے جا رہی ہیں اور عثمان بھائی سے بھی مسکرا کر بات کر رہی تھی۔ لگتا نہیں تھا کہ ان کے درمیان ہلکی سی بھی خفگی رہی ہو۔ اور سنائیں عثمان بھائی، بیگم کے بنا اداس تو ہو گئے ہوں گے، سونیا نے کریدنے کے لیے پوچھا تھا۔ ایسی ویسی اداسی؟ ارے بھائی، ہمارے تو گھر کی ملکہ ہیں یہ، ان کا ہی تو حکم چلتا ہے گھر پر۔ اب ان کی مرضی تھی کہ چند دن احمر کی طرف رکنا چاہتی ہیں، میں نے بھی انکار نہیں کیا، جیسا چاہیں، عثمان نے سادگی سے کہا۔ احمر حیرت سے آپا کا چہرہ دیکھ رہا تھا، جبکہ خود آپا اس وقت خجالت محسوس کر رہی تھی۔ ہاں تو احمر، کیا میں چند دن رہنے نہیں آ سکتی تمہارے گھر؟ کیا اس کے لیے مجھے اجازت کی ضرورت ہوگی؟ آپا کو باتیں بنانا خوب آتا تھا۔ احمر نے سختی سے دانت پر دانت جمائے۔ اگرچہ وہ حد ادب میں کچھ کہتا نہیں تھا، مگر اب ایسا بھی نہیں تھا کہ اسے آپا کی غلط بیانی اور دروغ گوئی کا احساس نہیں ہوا تھا۔ دراصل یہ کہہ رہی تھی کہ میں کچھ دن میکے جا کر لبنہ کے لیے رشتہ ڈھونڈ مہم شروع کرنے جا رہی ہوں۔ لبنہ میں تو گویا ان کی جان بسی ہے، عثمان نے مسکرا کر کہا تھا۔ اب کہ سونیا نے احمر کو گھور کر دیکھا تھا اور وہ سٹپٹا کر رہ گیا۔ سونیا نے دوپہر کا پرتکلف سا کھانا تیار کیا تھا۔ لبنہ کا ایک بے حد اچھا رشتہ آیا ہے، لڑکا اچھا کماتا ہے اور فیملی بھی بے حد اچھی ہے۔ میں آج اس کے لیے آیا ہوں کہ یہ بھی دیکھ کر اوکے کر دے۔ ہم سب نے تو پسند کر لیا ہے۔ عثمان صاحب کے کہتے ہی سونیا کو لگا اس کے کندھوں سے منو بوجھ سرک گیا ہو۔ وہ اب دل سے مسکرا کر باتیں کرنے لگی تھی، جبکہ آپا سوچ رہی تھی کہ میرے جانے کا سوچ کر ہی سونیا کا موڈ اچھا ہو گیا ہے۔ عثمان اور لبنہ کھانے کے بعد رخصت چاہتے باہر گاڑی میں بیٹھ گئے۔ اس وقت لاؤنج میں 3 نفوذ تھے اور سب کے اندر الگ الگ کشمکش جاری تھی۔ آپا، اس قدر غلط بیانی کا مقصد کیا تھا؟ آپ تو میری آپا ہے، آپ جب چاہیں آئیں، کیا آپ کو کبھی روکا ہے؟ احمر کے لہجے میں گہرا تعصب گھلا ہوا تھا۔ ہاں، تم نے تو روکنا نہیں تھا، مگر میں کیا کرتی؟ تم جانتے ہو پورے 8 سال ہو رہے ہیں، ابھی تک میں عثمان کو اولاد کی خوشی نہیں دے سکی، مگر تم نے دیکھا کہ وہ مجھ پر کس قدر جان چھڑکتے ہیں، میری کہیں کوئی بھی بات نہیں ڈالتے ہیں۔ میں نے سوچا لبنہ سے تمہاری شادی ہو جاتی ہے تو پھر تم بھی آسودہ حال رہو گے، اور پھر لبنہ بھی تو تمہیں چاہتی ہے۔ آپا سے اب کوئی تعویل، کوئی جواز بن ہی نہیں پا رہا تھا۔
बस कर दें आपा, बस कर दें, बहुत हो गई, वो गुस्सीले लहजे में बोला। उसके अंदाज में बरहमी और आंखों में बेयकीनी थी। मुझे सोनिया कहती रही मगर मैंने उसकी एक ना सुनी। वो कहती रही कि उस्मान भाई बहुत नर्म मिजाज हैं, मगर मैं ही था जो आपकी हर बात पर मनोअन यकीन करता चला गया। लुबना मुझे पसंद करे या ना करे, मैं अब एक शादीशुदा मर्द हूँ। मेरे लिए सबसे अहम मेरी बीवी है। आपने दरअसल लुबना का नहीं अपना सोचा। अगर ये वटा सटा हो जाता है तो आप पर कोई हर्फ नहीं उठा सकेगा कि आपने औलाद नहीं दी। क्या आपने मेरे बारे में और सोनिया के बारे में एक बार भी नहीं सोचा? सोनिया मेरी मोहब्बत है और वही मेरी बीवी रहेगी। आप भी इस सच को जितना जल्दी कबूल कर लें उतना ही अच्छा होगा। अगर मैं बज़ाहिर आपके हर हुक्म को बिला चूचरा मानता हूँ तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मुझे आपकी बातों में झूठ दिखाई नहीं देता। दरअसल आपा आपकी शख्सियत का भरम नहीं तोड़ना चाहता, अहमद ने ताज्जुब से कहा। उसी वक्त बाहर उस्मान ने हॉर्न बजा दिया था। वो सहरिश को बुला रहा था। अब जाएं और कदर करें कि इतना मोहब्बत करने वाला मुखलिस शोहर मिला है। उस पर इस कदर घनावने इल्ज़ामात लगाते हुए ही सोच लेती, अहमद ने दुख से कहा था। आपा कुछ कहना चाहती थी मगर अब वो समझ चुकी थी कि वो बाजी को मुकम्मल तौर पर हार चुकी हैं। एक नदामत भरी निगाह उन्होंने अहमद और उसके बाद सोनिया पर डाली थी। बाज मुरातिब तकदीर अता करती है मगर इंसान अपनी बदनीयती और बदजुबानी से उस मर्तबे को मट्टी में रोल देता है। ऐसा ही सहरिश आपा के साथ भी हुआ था। उन सब के जाने के बाद पूरे 10 मिनट तक गहरी खामोशी छाई रही थी। तब अहमद ने अचानक उठकर उसका मनपसंद ड्रामा टीवी पर लगा दिया था। यार जल्दी से चाय बना दो, सर में दर्द हो रहा है, वो शौक हुआ था। मगर मुझे तो डॉक्टर ने बेड रेस्ट का कहा है, उसने गोया बम फोड़ा था। क्या कहा? मतलब? अहमद वही सुनना चाहता था जो उसको सुनाना था। सोनिया शर्मा गई थी। उस दिन जब मेरी तबीयत ज्यादा बिगड़ी तो मैं डॉक्टर के पास गई थी, तब मालूम हुआ। मगर आपको मेरी या बच्चे की क्या परवाह? वो आखिरी जुमला अदा करते हुए नाराजी से बोली। पगली, तुम ही तो मेरी कुल कायनात हो, लेकिन क्या करूं, बंदा बशर हूं, गलती हो ही जाती है, माफ कर दो। उसने बाकायदा कानों को छुआ था। सोनिया खिलखिलाकर हंस दी थी, तमानियत बख्श हंसी। जिंदगी कितनी मुकम्मल हो गई थी।